बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बात करेंगे जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब के सामने आने वाले एक नोट के हवाले से। ये बेंच था जिसकी सरबराही जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा कर रहे थे, उनके साथ जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब थे। मामला बड़ा सिंपल सा था और वो ये था कि एक शहरी ने मालूमात तक रसाई का जो हक़ है उसके तहत जो कानून साज़ी की गई थी, उस हक़ को इस्तेमाल करते हुए उस कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट से इंफॉर्मेशन मांगी थी कि कुल मुलाजमीन की आसामियाँ कितनी हैं, कितनी खाली हैं, ख़वातीन कितनी हैं, मर्द कितने हैं, माजूर अफराद कितने हैं, ये सारी चीज़ें, तनख्वाहों और बहुत कुछ उन्होंने मांगा था। खैर सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया। इंफॉर्मेशन कमीशन ने ऑर्डर कर दिया। इंफॉर्मेशन कमीशन ने भी ऑर्डर कर दिया कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ये इन्फॉर्मेशन दे। उस ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट ने चैलेंज करवा दिया हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने फ़ैसला दे दिया, सिंगल जज ने। उन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट पे इस कानून ये जो है इंफॉर्मेशन तक जो रसाई है, मालूमात तक जो रसाई का हक़ है, इस कानून का इतलाक़ सुप्रीम कोर्ट पर नहीं होता। उसके बाद फिर वो इंटर कोर्ट अपील दायर की गई, लेकिन वो टाइम बार्ड थी। खैर चैप्टर क्लोज़ हो गया। फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में आ गया और सुप्रीम कोर्ट में जब आया तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने फ़ैसला ये दिया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट पे इतलाक़ तो नहीं होता उस कानून का, लेकिन रजिस्ट्रार को कहा गया कि वो तमाम मालूमात जो दरख्वास्त गुजार है उसको दे दी जाएँ। उससे अतर मिनल्ला साहब ने उस पर एक इजाफ़ी नोट जारी किया है। उस इजाफ़ी नोट जो आज अपलोड हुआ है वेबसाइट पर, उस इजाफ़ी नोट को अगर आप पढ़ें, जो मैं आपके सामने रखूँगा, तो आपको वाज़ेह होगा कि 26वीं आइनी तरमीम पर जो है वो ख़तरात के बादल मंडला रहे हैं और उसकी बका ख़तरे में है। क्योंकि अतर मिनल्ला साहब जो ये बात कर रहे हैं, यह सिर्फ अतर मिनल्ला साहब की बात नहीं है। इससे पहले जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब भी एक फ़ैसले में ये बात कर चुके हैं कि अगर आप आइन के बुनियादी ढांचे में तब्दीली करेंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट के पास रिव्यू का, सुप्रीम कोर्ट के पास उसको देखने का, उसको परखने का, उसको जांचने का सुप्रीम कोर्ट के पास मुकम्मल इख्तियार है। और अब जो अतर मिनल्ला साहब का नोट है, उसके कुछ जुमले जो हैं वो बहुत ही अहमियत के हामिल हैं और इससे ये नज़र आता है कि हुकूमत के लिए घबराने का वक्त है, क्योंकि गुंडा, बदमाश, घटिया, नीच और मकरूह इंसान इस वक्त नहीं है अदलिया में और उसकी बाक़ियात भी कमज़ोर हो चुकी हैं। तो इसलिए इनके लिए बड़ा ख़तरनाक हो चुका है 26वीं आइनी तरमीम के मामले में। अतर मिनल्ला साहब का 2 सफ़ात का नोट है, वो आपके सामने रखता हूँ। अतर मिनल्ला साहब कहते हैं कि मुझे अपने फाजिल भाई काजी फ़ाइज़ ईसा चीफ जस्टिस का फ़ैसला पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ और मुझे उनकी कानून और आइन की वाज़ेह तशरीह से मुत्तफ़िक ना होने या इसकी तौसीक़ ना करने की कोई वजह नज़र नहीं आती। ताहम मुझे अपनी इजाफ़ी राय को शामिल करना जो है वो उसकी ज़रूरत महसूस हुई है। पैराग्राफ नंबर 2 में वो कहते हैं कि हमने तशरीह की है और करार दिया है कि आइन का आर्टिकल 19A हर शहरी को अवामी अहमियत के तमाम मामलात में मालूमात तक रसाई के बुनियादी हक़ की ज़मानत देता है। इस हक़ का इस्तेमाल मुनासिब पाबंदियों और ज़वाबित के ताबे है। मुनासिब पाबंदियों और ज़वाबित के ताबे की इस्तिलाह हरगिज़ कानून साज इदारे को कोई इख्तियार नहीं देती और ना दे सकती है कि वो आइनी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ याफ्ता हक़ के दायराकार को मुख्तसर करे, कमज़ोर करे या महदूद करे और किसी अवामी इदारे को आइनी हक़ के दायराकार से खारिज करे। देखें, ये वो बड़े वाज़ेह अल्फाज में वो जो बात कर रहे हैं, आपने इस सारे को सुनते हुए नज़र जहन में सिर्फ 26वीं आइनी तरमीम रखनी है, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार जो है वो महदूद किया गया है। अतर मिनल्ला साहब कहते हैं कि मालूमात तक रसाई के कानून का सादा मुतालिया ज़ाहिर करता है कि बादी नज़र में सुप्रीम कोर्ट को वाज़ेह तौर पर अवामी इदारों की तारीफ से खारिज नहीं किया गया। फिर आगे उन्होंने कहा कि जैसे कि दफ़ा 100 में दर्ज है, सिंध शफाफियत और मालूमात तक रसाई के कानून और पंजाब शफाफियत और मालूमात तक रसाई के कानून की बिल तरतीब तारीफ़ात दोनों सूबों की आला अदालतों को मालूमात तक रसाई के कानून के दायराकार में लाती हैं। यानी वो कह रहे हैं कि जो सिंध का है मालूमात तक रसाई का कानून और पंजाब का है, वो दोनों सिंध हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट को इस दायराकार में लाती हैं। और वो शुरू में ये कह रहे हैं अतर मिनल्ला साहब के सुप्रीम कोर्ट भी उस दायराकार में आती है जिस पर इस कानून का इतलाक़ होता है। काजी फ़ाइज़ ने कहा था कि इतलाक़ नहीं होता, लेकिन फिर भी हम मालूमात जारी कर रहे हैं। अतर मिनल्ला साहब कह रहे हैं नहीं, इतलाक़ होता है और हमने जारी करके ठीक कर रहे हैं हम ये मालूमात जारी करके। अब आ जाएँ, ये सबसे अहम पैराग्राफ है, पैराग्राफ नंबर 3। इसमें जो बात लिखी गई है, 2 में भी कुछ चीज़ें हैं और 3 में तो कैटेगोरिकल लिख दिया गया है। वो ये कहते हैं, ये देखा गया है कि आइन का आर्टिकल 8 गैर मुबहम अंदाज में किसी भी ऐसे कानून को कलअदम करार देता है जिस हद तक वो बाब अव्वल के तहत दिए गए हकूक़ से मुतसादिम हो। दोबारा सुनिए, ये देखा गया है कि आइन का आर्टिकल 8 गैर मुबहम अंदाज में किसी भी ऐसे कानून को कलअदम करार देता है जिस हद तक वो बाब अव्वल चैप्टर 1 में दिए गए जो हकूक़ हैं उससे मुतसादिम हो।
مزید برآں یہ ریاست کو کسی ایسے قانون کو بنانے سے روکتا ہے جو بنیادی حقوق کو چھین لے یا مختصر کر دے یا جو واضح حکم کی خلاف ورزی میں بنایا گیا ہو۔ بہت امپورٹنٹ یہ تین چیزیں، کن چیزوں پہ، کون کون سی قوانین جو ہیں وہ کالعدم ہوں گے اور ریاست بھی نہیں بنا سکتی، کون سے قوانین نہیں بنا سکتی ریاست جو بنیادی حقوق کو چھین لیں، جیسے 26 ترمیم میں بنیادی حقوق کو چھینا گیا ہے۔ اس کے بعد دوسرا کیا ہے کہ بنیادی حق کو چھین لے یا اس کو محدود کر دے، مختصر کر دے، یا جو واضح حکم کی خلاف ورزی میں بنایا گیا ہو۔ آرٹیکل 7 میں ریاست کی تاریخ درج کی گئی ہے اور اس میں مجلس شورا، پارلیمنٹ اور متعلقہ صوبوں کی قانون ساز اسمبلیاں شامل ہیں۔ یعنی ریاست سے مراد یہ ہے کہ پارلیمان بھی نہیں بنا سکتا ایسا قانون جو بنیادی انسانی حقوق سے متصادم ہو اور جو اختیارات کو محدود کرتا ہو۔ نمبر 4، پارلیمنٹ جب 2017 کا قانون نافذ کر رہی تھی تو آرٹیکل 19A کے تحت حقوق کو چھیننے یا کم کرنے کی نیت نہیں کر سکتی تھی اور نہ ہی سپریم کورٹ کو مکمل طور پر اس قانون کے دائرہ کار سے خارج کر سکتی تھی کہ یوں ایک شہری کو اس کی عوامی اہمیت کی سرگرمیوں سے متعلق معلومات تک رسائی سے محروم کرے۔ ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کو واضح طور پر آرٹیکل 19A کے تحت شہری کے حق کے دائرہ کار سے خارج نہیں کیا گیا۔ ثلاثیت کے اصول کے احترام کے طور پر بنیادی حق کے معلومات تک رسائی کے نفاذ سے متعلق اصولوں اور قواعد کو اپنانا سپریم کورٹ پر چھوڑ دیا گیا ہے، کیونکہ یہ ملک کی آخری اور اعلیٰ ترین عدالت کی حیثیت رکھتی ہے جو شہریوں کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کے خلاف حفاظت کرتی ہے۔ سپریم کورٹ شہریوں کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کے خلاف حفاظت کرتی ہے۔ سپریم کورٹ نے یقینی بنانا ہوتا ہے کہ بنیادی انسانی حقوق مل رہے ہوں، اور نہ مل رہے ہوں تو سپریم کورٹ کا کام ہے کہ وہ انٹرفیئر کرے اور بنیادی انسانی حقوق کو یقینی بنائے۔ سپریم کورٹ آئین کی محافظ سپریم کورٹ ہے، پارلیمان نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا کی ترقی میں ایک اور اہم قدم، وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈا پور کا سرکاری کالجز کے سولرائزیشن منصوبے کا افتتاح۔ صوبے کے 80 کالجز میں 10 kVA سولر پینل سسٹم کی تنصیب سے ہر کالج کو ماہانہ 55,000 روپے کی بچت ہوگی، جبکہ بجلی کے یونٹس میں بھی کمی آئے گی۔ اس سے نہ صرف وسائل کی بچت ہوگی بلکہ ماحول دوست توانائی کے حصول کی جانب بھی یہ ایک بڑا قدم ثابت ہوگا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ نے طلبہ کو ملک کا مستقبل قرار دیتے ہوئے ان کی محنت اور لگن کو سراہا۔ مجھے نہایت خوشی ہے کہ میں آپ لوگوں کے درمیان ہوں، آپ لوگ ہمارا مستقبل ہیں، اور مجھے اس سے زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ قوم کے جو نوجوان ہیں انہوں نے اس قوم کو لیڈ کرنا ہے، تو آج آپ کے کالج کا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ہمارا ہائر ایجوکیشن کا منسٹر ہے، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہر شعبے کے اندر اس ملک کی بھاگ دوڑ آپ لوگوں نے سنبھالی ہے۔ پاکستان کی ترقی میں نوجوانوں کا اہم کردار ہے۔ ہمارے وسائل اس وقت محدود ہیں، لیکن پھر بھی انشاءاللہ اپنے وسائل کو بڑھا کر انشاءاللہ جتنے بھی اقدامات ہیں وہ ہم کریں گے۔ اسکالرشپ آپ کی بڑھائی جا رہی ہے، آپ کو انشاءاللہ نیشنل انٹرنیشنل یونیورسٹیوں کے اندر اسکالرشپ کا سائز ہم بڑھا رہے ہیں تاکہ آپ کو موقع ملے جو ٹاپرز ہیں اور وہ وہاں جا کر اپنا بہتر سے بہتر تعلیم حاصل کریں اور وہ تعلیم حاصل کر کے پھر ہم نے پاکستان کو فائدہ دینا ہے۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، آپ کا ملک پاکستان ہے، پاکستان کا آپ پہ حق ہے، پاکستان نے آپ کو پہچان دی ہے، پاکستان نے آپ کو نام دیا ہے۔ محدود وسائل کے باوجود حکومت خیبر پختونخوا طلبہ کے لیے مزید اسکالرشپس اور مواقع فراہم کر رہی ہے تاکہ ہر نوجوان اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں آج مخاطب ہوں بالخصوص لندن میں رہنے والے تمام پاکستانیوں سے اور بالعموم یونائٹڈ کنگڈم کے تمام پاکستانیوں سے۔ آپ سے گزارش ہے کہ 3 نومبر بروز اتوار 2 بجے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں ریلیز عمران خان کے حوالے سے ایک پروٹیسٹ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ میں یہ توقع کرتا ہوں کہ آپ تمام خواتین و حضرات، بچے، بوڑھے، بزرگ، فیملیز، گروپس، نوجوان، آپ سب اس پروٹیسٹ میں شامل ہوں گے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی ایک مؤثر آواز ہے جس آواز کی وساطت سے ہمیشہ چیزیں بہتر ہوئی ہیں۔ ہمیں توقع ہے کہ آپ بڑھ چڑھ کے اس پرامن احتجاج میں حصہ لیں گے اور آپ کی آواز جو ہے وہ پوری دنیا میں گونجے گی، اور آپ کی اس آواز سے جو اثر ہوگا وہ پخان کی رہائی کے لیے آپ کا حصہ ہوگا۔ سو ضرور آئیے گا 3 نومبر کو۔ ہمارے جتنے محتمم ہیں، جو منتظم ہیں، وہ سب آپ کا انتظار کریں گے، اور مجھے توقع ہے
کہ آپ خان کو مایوس نہیں کریں گے اور ایک بڑی تعداد میں وہاں پہ موجود ہوں گے. انشاءاللہ تعالی ہمارے دوست جو ہیں وہ یہ توقع کرتے ہیں کہ آپ کے آنے سے اس احتجاج میں بہتری آئے گی، آپ کے آنے سے یہ احتجاج بھرپور ہوگا اور آپ کی بھرپور شرکت کی توقع ہے. تھینک یو ویری مچ.